बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। पारह अम्मन खलक़ा यानी कुरान शरीफ का 20वां पारा, सूरतुल क़सस, आयत नंबर 6। सूरतुल क़सस आयत नंबर 6 से आज का सबक इंशाअल्लाह शुरू हो रहा है। चलिए सबक को शुरू करते हैं। कुरान शरीफ को तजवीद के साथ सीखने और पढ़ने के लिए आप हमारे सबक में शिरकत फरमाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वनुमक्किन लहुम फिल अर्दि वनुरिय फिरऔन वहामान वजुनूदहुमा मिनहुम मा कानू यहज़रून। वनुमक्किन लहुम फिल अर्दि वनुरिय फिरऔन वहामान वजुनूदहुमा मिनहुम मा कानू यहज़रून। सूरतुल क़सस आयत नंबर 7। वअौहैना इला उम्मि मूसा अन अर्दिईही फ़इज़ा ख़िफ़्ति अलैहि फ़अल्क़ीही फ़िल यम्मि वला तख़ाफ़ी वला तहज़नी इन्ना राद्दूहु इलैकी वजाइलूहु मिनल मुरसलीन। वअौहैना इला उम्मि मूसा अन अर्दिईह फ़इज़ा ख़िफ़्ति अलैहि फ़अल्क़ीही फ़िल यम्मि वला तख़ाफ़ी वला तहज़नी इन्ना राद्दूहु इलैकी वजाइलूहु मिनल मुरसलीन। आयत नंबर 8। फ़ल्तक़तहु आलु फ़िरऔन लियकून लहुम अदुव्वन वहज़ना इन्न फ़िरऔन वहामान
وجنودهما كانوا خاطئين فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. آية نمبر 9. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. آية نمبر 10. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. آية نمبر 11. وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون. وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون. آية نمبر 12. وحرمنا عليه المراضع
من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. आयत नंबर 13 فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. صدق الله العظيم.